अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरे चैनल मुंतखब अहादीस में आपका इस्तकबाल है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, वीडियो पसंद आए तो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत आयशा तआला अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स तहज्जुद पढ़ने का आदी हो और नींद के गलबा की वजह से किसी रात आँख ना खुली तो अल्लाह ताला उसके लिए तहज्जुद का सवाब लिख देते हैं और उसका सोना अल्लाह ताला की तरफ से उस पर एक इनाम है। बग़ैर तहज्जुद पढ़े उस रात तहज्जुद का सवाब मिल जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु अन्हा से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स रात को सोने के लिए बिस्तर पर आया और उसकी नीयत रात को तहज्जुद पढ़ने की थी, लेकिन वो ऐसा सोया कि सुबह ही जागा तो उसको उसकी नीयत पर तहज्जुद का सवाब मिलता है और उसका सोना अल्लाह ताला की तरफ से एक इनाम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत मुआज़ बिन अनस जहनी रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स फजर की नमाज से फारिग होकर उसी जगह बैठा रहता है, खैर के अलावा कोई बात नहीं करता, फिर 2 रकात इशराक की नमाज पढ़ता है, उसके गुनाह माफ़ हो जाते हैं, चाहे वो समुंदर के झाग से ज़्यादा ही हो। अबू दाऊद की हदीस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत हसन बिन अली रज़ियल्लाहु अन्हुमा से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद मनक़ूल है, जो शख्स फजर की नमाज पढ़कर सूरज निकलने तक अल्लाह ताला के ज़िक्र में मशगूल रहता है, फिर 2 या 4 रकात इशराक की नमाज पढ़ता है तो उसकी खाल को दोज़ख की आग न छुएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स फजर की नमाज जमात से पढ़ता है, फिर आफ़ताब निकलने तक अल्लाह ताला के ज़िक्र में मशगूल रहता है, फिर 2 रकात नमाज नफिल पढ़ता है तो उसे हज और उम्रा का सवाब मिलता है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 मरतबा इरशाद फरमाया, कामिल हज और उम्रा का सवाब, कामिल हज और उम्रा का सवाब, कामिल हज और उम्रा का सवाब। तिरमिज़ी की हदीस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक लश्कर भेजा जो बहुत ही जल्द बहुत सारा माल गनीमत लेकर वापस लौट आया। एक सहाबी रज़ियल्लाहु अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, हमने कोई ऐसा लश्कर नहीं देखा जो इतनी जल्दी इतना सारा माल गनीमत लेकर वापस लौट आया हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या मैं तुम्हें उससे भी कम वक्त में उस माल से बहुत ज़्यादा गनीमत कमाने वाला शख्स न बताऊं? ये वो शख्स है जो अपने घर से अच्छी तरह वज़ू करके मस्जिद जाता है, फजर की नमाज़ पढ़ता है, फिर सूरज निकलने के बाद इशराक की नमाज़ पढ़ता है, तो ये बहुत थोड़े वक्त में बहुत ज़्यादा नफ़ा कमाने वाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से हर शख्स के ज़िम्मा उसके जिस्म के एक एक जोड़ की सलामती के शुक्राने में रोज़ाना सुबह को एक सदका होता है। हर सुबहान अल्लाह कहना सदका है, हर बार अल्हम्दुलिल्लाह कहना सदका है, हर बार ला इलाहा इल्लल्लाह कहना सदका है, हर बार अल्लाहु अकबर कहना सदका है, भलाई का हुक्म करना सदका है, बुराई से रोकना सदका है और हर जोड़ के शुक्र की अदायगी के लिए चाश्त के वक्त 2 रकातें पढ़ना काफ़ी हो जाती हैं। मुस्लिम की हदीस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत बरीदा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इरशाद फरमाते हुए सुना, आदमी में 360 जोड़ हैं, उसके ज़िम्मा ज़रूरी है कि हर जोड़ की सलामती के शुक्राना में एक सदका अदा किया जाए। सुबहाना। सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हा ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, इतने सदके कौन अदा कर सकता है? इरशाद फरमाया, मस्जिद में अगर थूक पड़ा हो तो उसे दफन कर देना सदका का सवाब रखता है, रास्ता में से तकलीफ़ देने वाली चीज़ का हटा देना भी सदका है, अगर इन अमलों का मौका न मिले तो चाश्त की 2 रकात नमाज पढ़ना इन सब सदकात के बदले तुम्हारे लिए काफ़ी है। अबू दाऊद की हदीस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो चाश्त की 2 रकात पढ़ने का एहतमाम करता है उससे गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं, अगरचे वो समुंदर के झाग के बराबर हों।
بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص چاشت کے دو نفل پڑھتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت سے غافل رہنے والوں میں شمار نہیں ہوتا۔ جو 4 نفل پڑھتا ہے وہ عبادت گزاروں میں لکھا جاتا ہے۔ جو 6 نفل پڑھتا ہے اس دن کے کاموں میں مدد کی جاتی ہے۔ جو 8 نفل پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اسے فرمانبرداروں میں لکھ دیتے ہیں، اور جو 12 نفل پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں محل بنا دیتے ہیں۔ ہر دن اور رات میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر صدقہ اور احسان فرماتے رہتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کا اپنے بندے پر سب سے بڑا احسان یہ ہوتا ہے کہ اسے اپنے ذکر کی توفیق عطا فرما دیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص مغرب کی نماز کے بعد 6 رکعتیں اس طرح پڑھتا ہے کہ ان کے درمیان کوئی فضول بات نہیں کرتا تو اسے 12 سال کی عبادت کے ثواب کے برابر ثواب ملتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ عنہ سے فجر کی نماز کے وقت دریافت فرمایا، بلال، اسلام لانے کے بعد اپنا وہ عمل بتاؤ جس سے تمہیں ثواب کی سب سے زیادہ امید ہو، کیونکہ میں نے جنت میں اپنے آگے آگے تمہارے جوتوں کی آہٹ رات خواب میں سنی ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کہ مجھے اپنے اعمال میں سب سے زیادہ امید جس عمل سے ہے وہ یہ ہے کہ میں نے رات یا دن میں جب کسی وقت جب بھی وضو کیا اس وضو سے اتنی نماز تحیۃ الوضو ضرور پڑھی ہے جتنی مجھے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس وقت توفیق ملی۔ بخاری کی حدیث۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کو حبشہ روانہ کیا۔ جب وہ وہاں سے مدینہ آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو گلے لگایا اور پیشانی پر بوسہ دیا، پھر ارشاد فرمایا، کیا میں تمہیں ایک ہدیہ نہ دوں، خوشخبری نہ سناؤں، کیا میں تمہیں ایک تحفہ نہ دوں؟ انہوں نے عرض کیا، ضرور، ارشاد فرمائیے۔ پھر آپ نے صلاۃ التسبیح کی تفصیل بیان فرمائی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت فضالہ بن عبید رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے کہ ایک شخص مسجد میں داخل ہوئے اور نماز پڑھی، پھر یہ دعا مانگی، اللہم اغفر لی وارحمنی، اے اللہ میری مغفرت فرما دیجئے، مجھ پر رحم فرمائیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نمازی سے ارشاد فرمایا، تم نے دعا مانگنے میں جلدی کی، جب تم نماز پڑھ کر بیٹھو تو پہلے اللہ تعالیٰ کی شان تعریف کرو اور مجھ پر درود بھیجو، پھر دعا مانگو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت فضالہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ پھر ایک اور صاحب نے نماز پڑھی، انہوں نے اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صاحب سے ارشاد فرمایا، اب تم دعا کرو، قبول ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا، جس شخص سے کوئی گناہ ہو جائے پھر وہ اچھی طرح وضو کرے اور اٹھ کر 2 رکعت پڑھے، پھر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے تو اللہ تعالیٰ اسے معاف فرما دیتے ہیں۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی، والذین اذا فعلوا فاحشۃ او ظلموا انفسہم، ترجمہ، اور وہ بندے جن کا حال یہ ہے کہ جب ان سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے یا کوئی برا کام کر کے وہ اپنے اوپر ظلم کر بیٹھتے ہیں تو جلدی ہی انہیں اللہ تعالیٰ یاد آ جاتے ہیں، پھر وہ اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی کے طالب ہوتے ہیں، اور بات بھی یہ ہے کہ سوائے اللہ تعالیٰ کے کون گناہوں کو معاف کر سکتا ہے، اور برے کام پر وہ اڑتے نہیں، اور وہ یقین رکھتے ہیں کہ توبہ سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔